दाऊद अलैहिस्सलाम की बात बड़ी कॉमन सेंस दी और मोटी कि जिसने मुझको सुनने वाला बनाया वो खुद ना सुनता होगा। आप सुने ही ना तो मैनू सुनने वाला बना दे, आप मादा बेजान तो मैनू जिंदगी दे दे, खुद सोच नहीं सकता तो मैनू दिमाग दे दे। ये डैरियां का ऐसा बेहूदा जवाब है जोड़ा वो भी मुतमैन कोई नहीं, सिर्फ जान छुड़ाना चाहते अल्लाह तो। अल्लाह मान लीजिए तो नेकियां करनियां पईयां, इस तो बहाने बनाते हैं। खुदा ने जवाब दिता कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, जहान नूं उन्होंने दिता जिद को सब कुछ है। ये नथिंग तो समथिंग नहीं पैदा होया, बे कुछ भी नहीं सी तो उस मादे चो सब कुछ निकलाया। आम मादा कंगाल तो तुहानूं गनी कर दे, कभी भी नहीं हो सकता। ये उस खुदा की शान है जिहड़ा आप सुनने वाला सी, वेखण वाला सी, बोलण वाला, तुहानूं भी जर्रा जर्रा उन्हें दे। सारे इल्मां दी जड़ और सारी मारफत की बुनियाद मारफत नफ्स है। आदमी का अपने आप को पहचानना कि मैं की हाँ, कित्थों आया, क्यों आया, किधर जाना, ये इलम अगर हासिल नहीं होता तो दुनिया जहान की लाइब्रेरियां में आदमी पी जाए और जहान दी किताबां उहदे दिमाग च आ जाना तो जाहिल। इल्म है कि रहबा हक ना नुमायद जहालत अस्त, वो इलम जिहड़ा इंसान नूं हक दा रस्ता नहीं दिखाउंदा वो इलम नहीं जहालत है। इस तो डिग्री होल्डर बड़ी बड़ी डिग्रियां लई फिरदे है, मगर ये सब बेदानश और अहमक है क्योंकि हकीकी इलम तो महरूम है। हकीकी इलम है आदमी कुछ भी ना पढ़िया होवे, अपने बारे च उन्हें खबर होवे मैं की हाँ, किस बनाया, क्यों बनाया, किधर जाना। इस पारों ही सराम दे रोज़गार जमाने के अंदर मशहूर है और वाकई अपने दौर बड़ा दाना होया सुकरात। उन्हें एथनस के अंदर यूनान के दारुल हुकूमत जिहड़ा अपना मदरसा बनाया सी, उहदे दरवाजे सिर्फ एक फिकरा लिखा है, इंसान अपने आप को पहचान, किसी होर इलम की लोड़ नहीं। यही अलफ है जिन्होंने बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह फरमाउंदे एक को अलफ तेरे दरकार। ये अलफ नहीं ना होगा तो कुछ भी नहीं होगा। आदमी अपने बारे खबरदार होवे, आगाह होवे कि मेरी की हकीकत है। और जब ये अपने बारे समझना चाहता है, एक गल जी हर आदमी की समझ आ सकती है और दीन की जड़ है, अपने फकर का पता लग जाता। असी बिल्कुल खाली सी, साढ़े को कुछ भी नहीं सी, लम यकुन शैम मज़कूरा, कोई इस तो बेखबर है। एक दौर ऐसा गुजरा जो इसका नामो निशान ही कोई नहीं है ही नहीं सी। तो जदों ये मादूम सी नहीं सी तो हुण इन्ने कुछ का मालिक है, सुन रहा, वेख रहा, बोल रहा, जहाज़ां चढ़िया फिरदा, इन्नियां दौलतां इहदे कोल आ, बड़े बड़े दर्जां ते पहुंचा। तो फिर ये मारिफत की हासिल होंदी, पहचान की होंदी है, दीन सिखाउंदा या अय्युन्नास अंतुमुल फुक़रा इलल्लाह वल्लाहुल गनिय्युल हमीद। फकर का पता लग जाता असीं बज़ाते खुद बिल्कुल खाली हथ, साडे कोई नहीं। हुण जिहड़ा इन्ना मिलिया ये कित्थों मिलिया? फिर जो तू अपनों आप ते पाया वेख के इत्थों अल्लाह लभ जांदा वे। जो टुरदा ना अपनी कहानी पढ़ भी मैं है नहीं सी, हुण हैगा और इन्ना कुछ मेरे कोल है, ये कित्थों मिलिया? सब कुछ मालिक दिता तैनूं ते तू सब कुछ पाया, जो तू आप ते अपना पाया वेख कित्थों आता। इन्ना ही पुछ ला अपने आप नूं भी ये जिहड़ा हुण मैं आना और मेरा आना कित्थों बनया? तेरा नामो निशान ही कोई नहीं। ये जदों फिर सुराग लगता तो अल्लाह पाक का लगता। एक ज़ात ऐसी सी जिहड़ी कदीम और अज़ली है। कल ही मेरे एक दोस्त पूछ रहे हर बंदा इस सवाल तो परेशान, अल्लाह नूं किने बनाया? बस प्रोफैसर साहब ये सवाल सेल्फ कंट्राडिक्टरी है, आपस च कराउंदा है। खुद सवाल बेहुदा कि अल्लाह कहना और फिर बनया कहना। जिहड़ा बनया अल्लाह नहीं, सुन लो, जिहड़ा है नहीं सी तो बनया ना वो कोई मखलूक है, वो दुनिया की कोई शय अल्लाह नहीं हो सकता। अल्लाह का तो माना ही है कि वो जिहड़ा कोई शुरू नहीं, जिहड़ा तुसीं मुढ़ लभ्या बैठो चलिया वो अल्लाह नहीं होना, वो कोई मखलूक होनी। इस वो मखलूक नूं खालिक की लोड़ है भी ये बनया जा किन बनाया? अल्लाह बनया नहीं, तौबा तौबा तौबा। जिन्हें आख्या अल्लाह किन बनाया वह मतलब वो समझदा भी अल्लाह भी बनया, तौबा अल्लाह नहीं बनया। इस बारों ही हज़रत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह जो किसी ने आख्या अल्लाह कदों तो, उन्हें आख्या बेवकूफा तू वो वक्त दस जो अल्लाह है नहीं सी, फिर तेनों मैं दसा बैठों। अल्लाह तो कहिंदे ही उन्होंने जिहड़ा कदीम और लम यज़ल आउणा ही नहीं सिरा, पिछे नूं टुरिया, इत्थों ही अकल जिहड़ी इहदी मत मारी जांदी। ए लफ्ज़ असीं बोलदे अज़ल रब, खुदा की कसम अकल के अंदर कुछ तसव्वुर नहीं आ सकता। पर टुरे जाने अरबां पदमां टुरे जाने, किते आ जाए सिरा नहीं, सिरा आ गया तो अल्लाह नहीं, इधर भी नहीं आना और इस पासे भी नहीं आना, खत्म ही नहीं उन्हें होना। इस पारों अल्लाह ताला साडी समझा करो बिल्कुल बाहर, वह कख नहीं असीं लभ सकते। मगर एक मनना पैना है भी कुछ है सी जिहदे पल्ले सी ते जिन्हें बाकी शै नूं दे दित्ता। जो जहान च है नहीं सी, मादूम सी, नहीं सी, हुण बने कोई बनाउण वाला तो उन्हें बनाया। वो आप भी जब बनया हो तो फिर साडी सफ्ती आ गया ना, फिर अल्लाह नहीं। वो इस तो उन्होंने मन्निया भी एक जिहड़ा उत्ते जाके रुकना पैना है कि उन्होंने नहीं किसे बनाया, उन्हें हर शै नूं बनाया, वो बनया ही नहीं, बनाउणा उन्होंने किन्ने? कदीम और अज़ली।
ਇਹ 'ਚੋਂ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਪਤਾ ਕੀ ਲੱਗਾ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਸੁਰਾਗ ਲੱਭਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਫਕੀਰ ਹੋਣਾ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਸਾਡੇ ਪੱਲੇ ਆਪਣਾ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਅਤਾ ਔਰ ਦੇਣ ਇਹ ਉਹਨੇ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਮੈਂ ਹੁਣ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਜਾਲਨਾ ਸਮੀਮ ਬਸੀਰਾ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕੋਈ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਚੱਲ ਫਿਰ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਦਿਮਾਗ ਹੀ ਕਿੱਡਾ ਕੰਪਿਊਟਰ ਹੈ ਜਦੋਂ ਇਹ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਜੇ ਕੋਈ ਜ਼ਾਤ ਐਸੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਖਜ਼ਾਨੇ ਸੀ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਦਿੱਤੇ ਫਿਰ ਮਮਾ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਣੀ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਗਈ ਮੰਨਾ ਪਣਾ ਬੇਕੈ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ لا تعداد خزانے سے اور اس پاروں قرآن نے شروع اپنا کیتا الحمدللہ رب العالمین اور بے وقوفو اور یہ تسی حیران نہ ہو کئی ایویں تھلے آ جاندے دہریاں کی جواب دہریے ہاتھ سوال دے تھلے وہ بھی مندے بے شاید جڑی ان کسے نہیں بڑا یہ میں تسی برابر دے کان کھول کے گلاں سنیا کرو تاکہ اس دور جڑے فتنے دا مقابلہ کر سکو اس سوال دے جواب دونوں برابر ہیں دہریہ بھی مندا کہ ہر شے بنی اے چوں بنی اخیر آندا ایک مادہ میٹر ایسی شاید بھی وہ نہیں بنے انہوں قدیم منتا وہ نہیں وہ کسی نے بناؤ والا منتا کہ ہمیشہ تری آؤں جی اسی اللہ مننے نا ادا ہی وہ مادے نہیں منتا کہ مادہ نہیں بنیا اس کو جواب دعا کا کوئی ایک شاید ایسی ہے جی کا کوئی آغاز نہیں وہ شروع تو مگر ویکھنا ہوں صرف ہے مادہ اس کرسی سے بہ سکتا ایڈا وڈا جہان اور جو کچھ نظر آؤں جی تو مادے کے اندر سائنسدان لیبارٹریاں تجزیہ کر کے وکھا دیں وہ سنتا ویکھدا چلتا پھردا ٹھیک ہے انہیں سانوں بھی سن ویکھن والا بناتا ورنہ داؤد علیہ السلام کی بات بڑی کامن سینس دی اور موٹی کہ جس نے مجھ کو سننے والا بنایا وہ خود نہ سنتا ہوگا آپ سنے ہی نہ تو مینوں سن والا بنا دے آپ مادہ بے جان تو مینوں زندگی دے دے خود سوچ نہیں سکتا تو مینوں دماغ دے دے یہ ڈیریاں دا ایسا بےہودہ جواب ہے جڑا وہ بھی مطمئن کوئی نہیں صرف جان چھڑانا چاہتے اللہ تو اللہ من لیے تو نیکیاں کرنی پہ اس تو بہانے بنا خدا نے جواب دیتا کہ الحمدللہ رب العالمین جہان نو ان دیتا جس کو سب کچھ ہے یہ نتھنگ تو سم تھنگ نہیں پیدا ہوا بے کچھ بھی نہیں سی تو اس مادے چ سب کچھ نکلایا آپ مادہ کنگال تو تمہیں غنی کر دے کدی بھی نہیں ہو سکتا یہ اس خدا دی شان ہے جڑا آپ سننے والا سی ویکھن والا سی بولن والا تمہیں بھی ذرہ ذرہ انہیں دے کڈا معقول جواب ہے کہ جس کو خدا نے پرے سے وہ دے رہا اور جب یہ بات سمجھ آ گئی کہ میں نہیں سی ہوں ہے گا تو پھر بن بنایا نہیں بن سکتا تو بناؤ والا بھی وہ ہونا چاہیے جڑا میرے تو آلہ ہوئے وہ زیادہ سنتا ہوئے زیادہ ویکھدا ہوئے زیادہ طاقتور تب مینوں تھوڑا تھوڑا دے سکتا جہے اپنے پلے کوئی نہیں وہ کی دے سکتا قرآن نے ہی جواب دیتا یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ اے لوگو تسی سارے دے سارے خدا دے فقیر دے واللہ الغنی الحمید ایک غنی اور دے خزانے بھرے آ وہ دیندا اللہ دی معرفت حاصل ہوندی ہے اپنی پہچان چوں کوئی کتاب اور پڑھن دی لوڑ نہیں اپنا ہی شروع اخیر ویکھ لوے بھئی جدوں میں نہیں سی کتھوں آ گیا یہ سنن والا کداں بن گیا بولن والا بن گیا نیکی بدی دے فیصلے کنی دیر کشم کہہ رہی میرے تہاڈے دماغ جدوں کوئی گل کرنا چاہنے اسی کام بڑی دیر اندر لڑائی رہی کہ کم کراں نہ کراں چنگا برا یہ انیاں سوچاں کہن دتیاں مادہ تے بالکل دماغ تو خالی ہے اور مینوں دماغ دے سکدا اللہ چونکہ خود آزاد ہے اپنی مرضی نہ کر سانوں ہی تھوڑا جا ذرہ دیتا کہ جو چاہے کر سکتے تھوڑا جا فعل مختار بنائے اور یہ لازمی بھی گل ہے پھر جب سمجھ آ میں ترتیب نہ دس رہا اپنی پہچان کرو اپنی پہچان کی ہے ویسی بالکل صفر سی ہوں بہت کچھ ہے صفر جڑا سب کچھ دا مالک کتوں بنیا عطا ہے اللہ دی دین ہے یہ اللہ دیا نعمتاں وما بکم من نعمت فمن اللہ تہاڈے کول جو کچھ بھی ہے گا نا جو تسی ویندے تہاڈا نہیں تسی بالکل مالک نہیں تسی یہ تو خالی سی یہ دین ہے اللہ دی یہ اس دیتا